बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज हम पीराने पीर गौसुल आज़म दस्तगीर गौसुल वरा गौसुल आलमीन महबूब सुबहानी ख़ुतब रब्बानी हैकल समदानी मीरा मुहियुद्दीन अब्दुल क़ादिर जीलानी क़द्दसल्लाहु ताला सिर्रहुल अज़ीज़ के ख़ुतबात में से दूसरी मजलिस यानी दूसरा खुतबा पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। अल मजलिसुस्सानी। सैयदना हुज़ूर गौसुल आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 5 शव्वाल 545 हिजरी को ये खुतबा मदरसा क़ादरिया बगदाद शरीफ में इरशाद फरमाया। पीराने पीर गौसुल आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ए अल्लाह के बंदे, अल्लाह ताला के साथ तेरी लाताल्लुक़ी, गफलत और भोलापन तुझे अल्लाह ताला से दूर कर रहा है और इसने तुझे अल्लाह ताला से अलहदा कर रखा है और तुझे लाताल्लुक़ी और गफलत से पहले मार पड़े और तुझे ज़लील किया जाए और तेरे ऊपर बलाएँ, अज़दहे और बिच्छू मुसल्लत कर दिए जाएँ। तू अभी रुजू कर, तूने अभी लुक़्मा अजल का मज़ा नहीं चक्का, इस वजह से ही तू धोखे में पड़ रहा है। तू दुनिया के जिन तमाम चीज़ों में फंसा हुआ है, इन पर खुश न हो, वो तमाम बहुत जल्द ख़त्म होने वाली है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, फरमाने खुदाबंदी है, हत्ता इज़ा फ़रिहू बिमा ऊतू अख़ज़नाहुम बग़तता, सूरतुल अनआम, जिसका तर्जुमा है, यहाँ तक कि जब खुश हुए इस पर जो उन्हें मिला तो हमने अचानक उन्हें पकड़ लिया। जो नेमतें अल्लाह ताला के पास हैं, इनसे बहरियाबी सब्र के बदौलत हो सकती है और इसलिए कि अल्लाह ताला ने ताकीद के साथ सब्र करने का हुक्म दिया है। फ़ख्र और सब्र दोनों सिवाय मुसलमान के किसी दूसरे में जमा नहीं हो सकते और महबूबान खुदा के मसाइब व आलाम से आजमाइश की जाती है, बस वो इस पर सब्र करते हैं और बावजूद बलाओं और आजमाइश के इनको नेक काम करने का इल्हाम किया जाता है और अल्लाह ताला की तरफ से जो नए मसाइब पहुँचते हैं वो इस पर सब्र करते हैं। अगर सब्र ना होता तो तुम मुझे हरगिज़ अपने दरमियान ना देखते। गोया कि मैं एक जाल बना दिया गया हूँ कि जिसके ज़रिए से परिंदों का शिकार किया जाता है और रात भर के लिए मेरी आँखें खोल दी जाती हैं और मेरे पाँव को खोल दिया जाता है और मैं दिन में आँखें बंद कर लेता हूँ और मेरे पाँव जाल में बांध दिए जाते हैं और ये सब तुम्हारी नसीहत व इस्लाह के लिए किया गया है। मगर तुम नहीं जानते, अगर तौफ़ीक़ खुदाबंदी मेरी रहनुमाई ना करती तो कोई अक्लमंद ऐसे शहर में बैठ सकता है और इस शहर के रहने वालों के साथ ज़िंदगी बसर कर सकता है कि जिस शहर में मक्कारी, निफाक और जुल्म आम हो और शुबाह और हराम की कसरत हो और अल्लाह ताला की नेमतों की नाशुक्री बड़ी हो और उनसे फ़िस्क़ व फुजूर और अल्लाह की नाफरमानियों पर मदद ली जाए। और ऐसे लोग कसरत से हैं जो अपने घर में फासिक व फाजिर हों और दुकान पर आएँ तो बड़े परहेज़गार बन जाएँ और अपने तहखाने में ज़िंदीक़ हों कि कुर्सी पर जलवा नुमा होकर सिद्दीक़ बन जाए। अगर हुक्म शरीयत का पाबंद ना होता तो मैं तुम्हें बता देता जो कुछ तुम्हारे घरों में है, लेकिन मेरे लिए एक बुनियाद है जिसकी तामीर की ज़रूरत है और मेरे बहुत रूहानी बच्चे हैं जो तरबियत के मोहताज हैं। अगर मैं वो उमूर खोल कर बयान कर दूँ जो मुझे मालूम है तो मेरे और आपके दरमियान जुदाई का सबब बन जाएंगे। मैं इस हालत में जिसके अंदर इस वक्त हूँ, अम्बिया और मुरसलीन अलैहिम सलाम के क़ुव्वत का मोहताज हूँ और सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मेरे ज़माने तक जो लोग पहले गुज़र चुके हैं इनके सब्र का मोहताज हूँ। मैं क़ुव्वत रब्बानी का मोहताज हूँ। दुआ है, अल्लाहुम्मा लुत्फ़ों व ऐनों व मुआफ़क़तों व रिज़ा, आमीन। ऐ अल्लाह, मैं तुझसे लुत्फ़ व मदद और तौफ़ीक़ व रज़ा का तालिब हूँ। मज़ीद फरमाते हैं, ऐ अल्लाह के बंदे, तू दुनिया में हमेशा रहने और इसमें नफ़ा हासिल करने के लिए पैदा नहीं किया गया और तू अल्लाह ताला के नापसंदीदा कामों में मशगूल है, इनको छोड़ दे। तूने अल्लाह ताला की इताअत में सिर्फ़ कलमा यानी ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लेने पर क़िनाअत कर ली है और जिस पर तू खाने हैं तुझे हरगिज़ फ़ायदा न देगा जब तक कि तू उसके साथ दूसरे चीज़ें यानी दीगर आमाल सालिहा को ना मिलाएगा। कौल और अमल का मजमुआ ईमान है। जब तक तू गुनाह और लर्जिशों और अल्लाह ताला की मुखालिफत में मुब्तला रहेगा
اور ان سب کاموں پر اصرار کرے گا تو گناہ کرتا رہے گا، اور نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور صدقات اور افعال خیر چھوڑ دے گا تو تیرا ایمان کا دعویٰ قبول نہیں کیا جائے گا اور نہ ہی وہ تجھے کوئی فائدہ دے گا۔ صرف کلمہ شہادت بغیر عمل کے تجھے کیا فائدہ دے گا؟ اور جب تو نے لا الہ الا اللہ یعنی اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں کہا، بس تو توحید کا مدعی بن گیا، تو تجھے کہا جائے گا اے توحید کے مدعی، تیرے پاس تیری توحید کے دعوے کی ثبوت اور گواہ ہیں، اور وہ گواہ کیا ہیں؟ اس دعوے کے گواہ اللہ تعالیٰ کے حکم کو ماننا، ممنوعات اور منہیات سے باز رہنا، مصائب و آلام پر صبر کرنا اور تقدیر خداوندی کے سامنے سر جھکانا ہے۔ بس یہی اس دعوے کے گواہ ہیں، اور ان اعمال کی قبولیت کے لیے اخلاص شرط ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی قول کو بغیر عمل کے اور کسی عمل کو بغیر اخلاص کے اور سچے گواہوں کے قبول نہیں کرتا۔ اپنے مال سے جو کچھ ہو سکتا ہے فقیروں کے ساتھ مہربانی کرتے رہو، اگر چیز کے دینے کی طاقت ہو چاہے تھوڑی یا زیادہ تو سائل کو محروم نہ کرو، اللہ تعالیٰ عطا کو محبوب رکھتا ہے، اس میں تم اللہ کی موافقت کرو اور اس کا شکر ادا کرو کہ اس نے تمہیں اس کا اہل بنایا اور تمہیں عطا و مال پر قدرت بخشی ہے۔ تجھ پر افسوس ہے، سائل تو اللہ کا ہدیہ ہے، تو اس کو دینے پر قدرت رکھتا ہے، بس تو اس ہدیے کو کس طرح اس کے بھیجنے والے کے طرف واپس کرتا ہے۔ تو میری طرف متوجہ ہوتا ہے، تو میرا باز سنتا اور آنسو بہاتا ہے، اور جب تیرے پاس فقیر آتا ہے تو تیرا دل سخت ہو جاتا ہے۔ اس سے یہ معلوم ہوا تیرا آنسو بہانا، کان لگا کر سننا خالص اللہ تعالیٰ کے لیے نہ تھا۔ میرے پاس بیٹھ کر تیرا واعظ سننا اولاً باطن کے ساتھ ہونا چاہیے، پھر دل کے ساتھ، پھر ظاہری اعضاء کے ساتھ کہ وہ نیکی اور بھلائی میں مشغول رہیں۔ اور جب تو میرے پاس آئے تو اس حالت میں آ کہ اپنے علم اور عمل اور زبان اور حسب و نسب سے قطع تعلق کر کے آ، اور اپنے مال اور اہل و عیال و اطفال کو بھلا کر آ۔ تو میرے سامنے اپنے دل کو ما سوائے اللہ تعالیٰ سے برہنہ کر کے آ، تاکہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنے قرب و فضل و احسان کا جامہ عطا فرمائے۔ جب تو میرے پاس آتے وقت ایسا کرے گا تو تو اس پرندے کی طرح بن جائے گا جو صبح کو اپنے گھونسلے سے بھوکا اٹھتا ہے اور شام کو وہ اپنے گھونسلے میں پیٹ بھر کر آتا ہے۔ تو دل کی نورانیت اللہ تعالیٰ کے نور سے ہے، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ عز وجل، یعنی مومن کی فراست سے ڈر کہ وہ اللہ تعالیٰ کے نور سے دیکھتا ہے۔ اے فاسق، تو مومن سے ڈر، تو اس کے پاس گناہوں کی نجاست میں لتھڑا ہوا نہ جا، کیونکہ وہ تیرے اس حالت کو اللہ تعالیٰ کے نور سے دیکھتا ہے۔ مومن تیرے شرک اور نفاق کو دیکھتا ہے، اور وہ تیری اندرونی حالت جو کہ تیرے کپڑوں کے نیچے ہے چھپی ہوئی، اس کو دیکھتا ہے۔ وہ تیری رسوائیاں اور برائیوں کو دیکھتا ہے، اس لیے تجھے شرم کرنی چاہیے۔ وہ شخص اہل فلاح اور بزرگ آدمی کو نہیں دیکھتا، وہ فلاح نہیں پا سکتا۔ جو شخص اہل فلاح اور بزرگ آدمی کو نہیں دیکھتا وہ فلاح نہیں پا سکتا، اور تو سراپا ہوس بنا ہوا ہے اور تیرا ملنا جلنا اہل ہوس سے ہے۔ سرکار غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی شخص نے سوال کیا کہ یہ اندھا پن کب تک رہے گا؟ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جواب دیا کہ اس وقت تک جب تک تو کسی طبیب کے پاس نہ جائے اور اس کی چوکھٹ کو تکیہ نہ بنا لے اور اس کے متعلق تو اچھے گمان رکھے، تو اپنے دل سے اس کے لیے تہمت کو نکال کر پھینک دے، اور تو اپنی اولاد کو لے کر اس کے دروازے پر بیٹھ جا اور اس کی دوائی کی کڑواہٹ پر صبر کر۔ بس جب تو اس پر عمل کرے گا تو تیرے دونوں آنکھوں کا اندھا پن جاتا رہے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کے سامنے ذلت کو اختیار کر اور اپنے آپ کو اس کے سامنے جھکا دے، اور اپنی تمام حاجتوں کو اسی کو پیش کر، اور کوئی عمل اپنے نفس کے لیے نہ کر، اور اس سے ملاقات افلاس کے قدموں پر کر، اور اپنے اوپر مخلوق کے دروازے بند کر دے، اور اپنے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان دروازہ کھول دے، اور اپنے گناہوں کا اقرار کر، اور اس کی اطاعت میں تفسیر کا عذر پیش کر، اور اس بات کا یقین کر لے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا ضرر پہنچانے والا، فائدہ دینے والا، عطا کرنے والا اور منع کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ تو اس وقت تیرے دل کی آنکھوں کا اندھا پن بھی جاتا رہے گا، اور ظاہری و باطنی بینائی حرکت کرنے لگے گی،
وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بقیہ حصہ انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔